नबीला खान से कि नबीला खान आप पिछले 3 साल से काम कर रही हैं एंड यू आर वर्किंग एज एन ombudsperson पंजाब करंटली फॉर प्रोटेक्शन अगेंस्ट पर्सनस, इट कुड बी एनी, लेकिन यूजली जब हम बात करते हैं तो फीमेल्स हमारे सामने सबसे पहले आती है क्योंकि उनकी परसेंटेज जो है हरासमेंट इश्यूज़ को लेके वो ज़रा पीक पर है, वो हाई रेट है। तो ये बताइए कि जब माओ की बात होती है तो आप बताएं कि ऐसे कौन से केसेस आपने मदरली केसेस देखे हैं जो आए हैं आपके फील्ड में, कुछ ऐसे केसेस आए हो जो बहुत चैलेंजिंग हो माओ को लेकर, जैसे ओल्ड एज होम में माओ को भेज देते हैं सारे औलाद, इसके हवाले से बताइए। बिल्कुल आपने ठीक बात की। हम वर्क प्लेस हैरेसमेंट को एक तरफ रख के अगर मदर्स की बात करते हैं तो मेरा ख्याल है सबसे पहले मैं ये ज़रूरी समझती हूँ बताना कि हमारे पास जो ख़वातीन आती हैं ऑब्वियसली वो मदर्स होती हैं, वर्किंग वुमेन भी मदर ही होती हैं ज़्यादा। और इसके साथ साथ जो आपने देखा होगा कि आजकल जिस तरह आपने एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक की बात की है कि बच्चे बड़े होते हैं और फिर वो समझते हैं कि अब वो सब कुछ कर सकते हैं, तो सबसे पहला काम वो क्या करते हैं कि अपने ओल्ड एज मदर्स को, मदर फादर दोनों के लिए ही ये मसला होता है। और कुछ माशरे में ऐसी चीज़ें हैं बिल्कुल जो देखने में आई हैं। और रिसेंटली बल्कि एक वाक़या हुआ कि एक खातून जो डिफेंस में ही रहती थी, बड़े वेल ऑफ फैमिली से थी, लेकिन इसके बावजूद उनका जो एक बेटा था वो और उसकी वाइफ दोनों ने मिलके उनको इतना हैरेस करना शुरू कर दिया था इन दिस सेंस कि उनको हर चीज़ के लिए जो वो चाहती थी उसके डिस्कम्फर्ट के लिए उनकी जो वाइफ थी वो इस तरह की कोई ना कोई चीज़ें करती थी जिससे वो इरिटेट होती थी माँ अपनी सास के लिए, यानी कि मदर इन लॉ के लिए। और हस्बैंड इन्वॉल्व थे साथ ही? हस्बैंड को जब वो कहती थी कि अपनी वाइफ को समझाओ तो वो उल्टा अपनी मदर पे शाउट करते थे। अल्टीमेटली वो मेरे पास आया और उन्होंने कहा कि अब तो ओल्ड एज जो कपल्स हैं उनके लिए भी गवर्नमेंट के बहुत सारे इकदाम हैं, तो आप हमारे लिए क्या कर सकते हैं। तो चूंकि वो इंटाइटलमेंट उस खातून की थी, उस माँ की थी, उस घर की, और वो बड़े बड़े दुखे दिल से मेरे पास आई, जबकि एक बेटा उनके साथ स्टैंड कर रहा था, बेटी उनके साथ स्टैंड कर रही थी, लेकिन एक बेटा जिसको मैं समझती हूँ कि वो बड़ा ही नाफरमान या वो उसको आप कह लें बदकिस्मत बेटा होगा जो अपने पेरेंट्स के साथ ऐसा उसका सलूक था। अल्टीमेटली जब मेरे पास आए तो मैंने फौरी तौर पर डिप्टी कमिश्नर कंसर्न को लिखा कि जो हाउस की इंटाइटलमेंट है वो मदर की है, माँ की है। तो माँ वो जो घर को जोड़ना चाहती है, माँ वो जो बच्चों को छत के लिए जो मैक्सिमम कोशिशें हो सकती है वो करती है, ठीक है। लेकिन जब उसकी ज़िंदगी में वो लम्हा आया जबकि उसका हस्बैंड भी बेड रिडन है, वो ख़ुद भी मल्टीपल डिजीज़ में वो उसका शिकार है, और वो बच्चों से एक्सपेक्ट करती है कि बच्चे उसको देखें, लुक आफ्टर करें। तो मुझे फिर वो आयत याद आती है कि रब्बिर हम हुमा कमा रब्बा यानी सगीरा, कि अल्लाह पाक हमारे पेरेंट्स के लिए वो कर और उनको वो अता फरमा, वो शफ़क़त दे उनको जो उन्होंने हमारे बचपन में हमारे साथ की। बहुत तो बजाय कि हम ये करें, हमने अपने माँ बाप को इस तरह से मामलात में छोड़ दिया। लेकिन सॉरी मैं कंप्लीट कर लूँ, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझती हूँ कि बहुत अच्छे लॉज जो हैं वो पंजाब में इस वक्त मौजूद हैं, और उसके रिजल्टेंटली माँ को उसका जो घर जो उसके नाम पे था उसमें उनको रहने दिया गया और उसके बेटे को उससे अलग कर दिया गया ताकि वो इनको बहुत अच्छा आपने केस, तो अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज़ें वेरी नाइस, मतलब हैट्स ऑफ टू यू और आपके इदारे को जिसने ये एक्शन लिया और इम्प्लीमेंट किया। और तमाम ये एक मिसाल है, एग्जाम्पल उन तमाम माओ के लिए, उन तमाम बच्चों के लिए जो अपनी माओ के साथ ऐसी बदसलूकी करते हैं कि प्लीज़ वेक अप। माँ जैसी हस्ती दुनिया में है कहाँ? कहीं नहीं है, कहीं नहीं है। वन एंड ओनली एंड इररिप्लेसेबल पर्सनैलिटी। जी राबिया कुछ कह रही थी। जी मेरा सवाल आयशा से है कि आयशा स्केरी अम्मी एक्चुअली में है क्या, ये टाइटल आपको मिला कैसे? वेरी नाइस क्वेश्चन। सो स्केरी अम्मी पाकिस्तान का लार्जेस्ट डिजिटल नेटवर्क है फॉर मदर्स। अभी वी ऑन सोशल मीडिया, बट हम इस प्रोसेस में हैं कि हम अपना टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट बनाएं जिसमें वेबसाइट, ऐप वगैरह है। तो इसका आइडिया मुझे आया था जब मैं अपने मेरा फोर्थ बेटा पैदा हुआ था, फोर्थ बच्चा, एंड मैं लाइक अलॉन्ग विद अ बिग फैमिली मैं चाहती थी कि मेरा करियर भी हो, मैं दोनों जगहों पे एक्सेल करूं। एंड आपको ना ज़िंदगी के हर मोड़ पे एक कम्युनिटी चाहिए होती है, चाहे अगर आप जर्नलिस्ट हो तो यू नीड टू टॉक टू अदर जर्नलिस्ट, आपको आइडियाज़ एक्सचेंज करने के लिए। तो सिमिलरली एज अ मदर टू 4 किड्स जो काम भी करना चाह रही थी और एंटरप्रेन्योर थी, मुझे दूसरी ऐसी माँओं से बात करना था, सीखना था, शेयर करना था। अदरवाइज़ आपको लगता है कि बस आप अकेले ही अपने सफ़र पे हो, जो ऑब्वियसली कभी भी नहीं होता। बट अगर आप डॉक्टर्स को देखो तो डॉक्टर्स की पूरी ऑर्गेनाइजेशंस हैं, लाइक इंटरनल मेडिसिन वगैरह की। सो मैंने लाइक व्हाट्सएप पे मुझे कोई नहीं मिली तो मैंने व्हाट्सएप पे ग्रुप बनाया। लिटरली आधे घंटे में वो ग्रुप कैपेसिटी पे पहुंच गया।
आई थिंक तब व्हाट्सएप की कैपेसिटी शायद 500-600 थी, वो रीच हो गया. फिर मैंने कहा कि अच्छा, फिर फेसबुक पे बनाया. विद इन लाइक डेज वी वर एट 10,000 12,000 मदर्स. एंड लाइक तब मैंने रियलाइज किया कि इतनी बड़ी नीड है, बिकॉज पाकिस्तान में अब आई फील औरतों के लिए काम होता है, लेकिन मैंने लाइक गवर्नर साहब, चीफ मिनिस्टर, सबको ये कहा है कि आप लोग मदर्स के ऊपर जब तक काम नहीं ना करेंगे, इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर पाकिस्तान टू गो फॉरवर्ड. लाइक नेपोलियन एक ऐसा लीडर है जिसकी हम अभी तक मिसालें देते हैं. नेपोलियन ने बार बार एक ही बात की कि इफ़ यू वांट अ ग्रेट नेशन, गिव मी ग्रेट मदर्स, बिकॉज इट बिगिंस. लाइक आप खुद सोचो कि जब हम कहते हैं कि बच्चों को पढ़ाओ, बच्चों की तरबियत अच्छी करो, बच्चों को एनवायरमेंटल फ्रेंडली चीज़ें बताओ, तो बस सब कुछ तो माँ ने ही बतानी है. इफ़ द मदर सेज कि पढ़ने का फ़ायदा नहीं है, तो आप जितने चाहो स्कूल्स बना लो, तो बच्चा विल नॉट स्टडी. अगर माँ कहे कि हाँ कूड़ा फेंको रोड पे, या मदर खुद करे, तो वो. अगर माँ नमाज़ें नहीं पढ़ती, लाइक लिटरली मुझे लगता है कि मैं इसलिए नमाज के बारे में पर्टिकुलर हूँ, बिकॉज नॉट बिकॉज ऑफ कारी साहब, लेकिन बिकॉज मैंने पूरी ज़िंदगी अपनी अम्मी को नमाज़ें पढ़ते हुए कॉपी करते हो जो आपकी मदर आप या वो फादर चाहे आप उस मौके पे ना करो, लाइक बीच में टाइम थे जब मैं इतनी नमाजें नहीं पढ़ती थी, लेकिन आपको वो चीज़ लाइक बॉदर करती है. और मैंने नोटिस किया कि बिकॉज मैं नमाज़ों के बारे में पर्टिकुलर हूँ, तो मेरे बेटे लाइक खुद ही लाइक चलो 5 नहीं पढ़ेंगे, 2 पढ़ लेंगे, 3 पढ़ लेंगे. मेरे माशाल्लाह 4. बट मेरा छोटा 2 साल वाला भी एक माहौल बन जाता है ना, लाइक वो दुपट्टा पकड़ लेगा. सो आई रियलाइज कि अगर मैंने बल्कि मैं एक स्टडी पढ़ रही थी ऑन फिटनेस, बिकॉज कोविड में मेरे बच्चों ने वज़न गेन कर लिया लाइक एवरीबडी एल्स. मुझे लगता है कोविड में हम सब ने जितना वज़न गेन किया है ना, कभी ज़िंदगी में नहीं किया. सो मैं एक स्टडी पढ़ रही थी कि फिट आप कैसे करो अपने बच्चों को, बिकॉज पूरी दुनिया में बच्चे मोटे हो गए कोविड में, देख देख कर लैपटॉप्स एंड आईपैड्स एंड ये वो. तो उसमें लिखा हुआ था कि जब पेरेंट्स फिटनेस की तरफ जाते हैं ना, तो ऑटोमेटिकली बच्चे जाते हैं. सो बार बार लाइक उस स्टडी में था कि इफ़ यू वांट योर चिल्ड्रन टू बी फिट, यू शुड बिकम फिट. एंड आई फील कि ये आप हर चीज़ पे अप्लाई कर सकते हो कि आपको पढ़े लिखे बच्चे चाहिए. मैं तो अक्सर गवर्नमेंट को कहती हूँ आप माओं को पढ़ा दो, बच्चे खुद ही पढ़ जाएंगे, होम स्कूलिंग के तहत ही. यू वांट कि बच्चे एम्पावर्ड हों, एंटरप्रेन्योरशिप करें, माओं को बिजनेसेस शुरू करा दो. बट इस तरफ हुकूमत नहीं आती. देयर लाइक यूथ प्रोग्राम, यूथ आई वाज लाइक करते रहो. यूथ ने पाकिस्तान छोड़ के चले जाना है. आप लोग ना लाइक लिटरली अमेरिका, इंग्लैंड के लिए आप तैयार करते जाओ. रूथ जो माएँ हैं ना, वो एक्चुअली बच्चों को इधर रखेंगी भी, बिकॉज उनका एक अल्टीरियर मोटिव है ना कि हम इधर हैं तो हमारे बच्चे हों. You're right. ये आई डोंट नो व्हाट इज रॉन्ग विद द गवर्नमेंट. You're right. दे आर लाइक यूथ प्रोग्राम. मैंने कहा वेरी गुड. अमेरिकन्स एंड मतलब लिटरली हम सिर्फ यूथ को तैयार करके उनको स्कॉलरशिप्स दे के अमेरिका भेज रहे हैं, कोई वापस नहीं आ रहा. इंग्लैंड भेज रहे हैं Fulbright scholarships. देकर. फुल ब्राइट छोड़ो, हमारी अपनी हुकूमत उन्हें देती है स्कॉलरशिप्स. मतलब इससे ज़्यादा डम चीज़ हो सकती है कि आप खुद बच्चों को पैसे दे रहे हो कि जाओ बाहर जाके मास्टर्स करो. And what about those वेरी mothers? गुड. उन्होंने वापस नहीं आना, तैयार करो. You're मतलब right. अमेरिका एंड इंग्लैंड शुड एक्चुअली अवार्ड आवर हुकूमत. हमारे जितने प्राइवेट स्कूल्स हैं उनके एवरी चाइल्ड ओवर देयर सेज, लाइक मेरे बच्चे एचएसएन में है जो लाइक पाकिस्तान का एक बड़ा अच्छा स्कूल समझा जाता है. एवरी चाइल्ड. मैंने हार्वर्ड जाना है, कोलंबिया जाना है, ऑस्ट्रेलिया. तो आई वाज लाइक एंड आई वाज नहीं, you're right. डॉक्टर्स आप देखो, आपको पता है एक डॉक्टर पे लाइक मैं किंग एडवर्ड की पढ़ी हुई हूँ, तो मेरी फीस शायद थी पता नहीं कितनी थी, एक 15,000, आई डोंट नो. हुकूमत का ना मेरे ऊपर कोई 20 लाख लगा होगा, हुकूमत का लगता है, ठीक है, ऑन मेकिंग डॉक्टर्स. बिकॉज गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में ना बहुत कम पैसे लेते हो आप स्टूडेंट से, तो 20 लाख. एंड आप सोचो कितने गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स हैं पे हर साल You're right, 5-5 you're right. वो सारे डॉक्टर्स आप बना के लंदन नहीं, भेज बहुत रहे हो. अच्छी बात है. सारे डॉक्टरों का आपने अच्छा पॉइंट हाईलाइट किया. बहुत आयशा. एक्यूरेट बातें की हैं. लेकिन आज यशल मदर्स डे है, जी, तो जनाब. आप अपनी मदर को कोई पॉइंट डेडिकेट करें. हम आपसे कोई पॉइंट सुनना चाहेंगे. Yeah, sure. I actually have one in my book. My mother is someone who like उनकी वजह से मैं यहाँ पे हूँ क्योंकि उन्होंने ही बुक्स बनवाई एंड एवरीथिंग. इतना प्यारा रिश्ता माँ बेटी का. और देखें कि एक एग्जांपल है कि शी इज जस्ट 12 years old, है ना राबिया? मेरा ख्याल है Big यहाँ achievement. बैठी हुई कोई भी खातून ये कहना ही चाहेगी कि आज मैं अगर यहाँ हूँ तो मैं बिकॉज ऑफ माई मदर. बिकॉज No ऑफ माय doubt. मदर. Because नो of डाउट. बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह. क्योंकि मेरी माँ की हमेशा ख्वाहिश थी कि मैं आगे बढ़ूँ और मुझे हाईलाइट होना है, मुझे तुम्हें किसी मुकाम पे देखना है. बिल्कुल बिल्कुल. वो कहते हैं ना nice. ये कहा तो ये जाता है कि हर कामयाब मर्द के पीछे औरत का हाथ होता है, लेकिन मैं ये कहूँगी कि हर कामयाब इंसान चाहे वो बेटा है या बेटी, उसके पीछे उसकी माँ का ही हाथ है. बेशक, बिल्कुल ठीक बात किया पे राबिया. आई कम्प्लीटली एग्री Yes, कि औलाद very को true. बनाने में संभालने में एक माँ होती है. वी स्टार्ट ग्रोइंग मतलब टूवर्ड्स Yes. क्या कह लें कि हम जवान होते जाते हैं और दे स्टार्ट
growing old. Yes. اور ہمیں محسوس ہی نہیں ہوتا, احساس ہی نہیں ہوتا. This is how it is. This is life. جی یشل. جی. She gave birth to you. She always loved you. With her own hands, threw her rights in a labyrinth. She raised you with strength and always stayed patient. But what was the result? Sometimes she is surrounded by hatred and sometimes abused. But she always stays strong, doesn't let it get through. She is supposed to teach her kids, raise them, fix others' mistakes. She never gets a free moment, but still one mishap and it's game end. They say after every successful child are nice parents, but after every disgraceful child is the responsibility of a mother. This woman's team, let's spread love and change our thoughts for once and for all. Very nice, very nice, ماشاءاللہ, wonderful. بالکل ٹھیک بات کی اس نے کہ ایک سنگل مسٹیک اور ماؤں کی جو ساری کی وہ جیسے کہتے ہیں نا ساری گڈ بکس سے ساری جو گڈ کوالٹیز ہوتی ہے وہ سائڈ پہ, لیکن دیکھیے کتنی محنت ہوتی ہے اور کچھ اف بھی نہیں کہتی ماں. مجھے اچھا لگا آپ کو مل کے. بالکل بالکل. آپ بتائیے آپ کیا ریمارکس دیں گی اپنی بیٹی کی خوبصورت پوائنٹ؟ میں آپ کو جی صرف ایک, میرے بیٹے نے میرے لیے ایک پوئم لکھی. پلیز پلیز تو میں پوری پوئم نہیں سناؤں گی, جی جی, بٹ لائک دا فرسٹ پارٹ از ویری فنی. تو یشل کی تو بڑی لائک پالشڈ ہے, اس نے لائک ذرا فنی لکھی. رابعہ کو تو پوئمز بھی بہت پسند ہے, رائٹ؟ اچھا, ابھی اس کے بعد آپ نے اپنی شاعری سنانی. یس رابعہ پلیز, ناؤ اٹس یور ٹرن آفٹر عائشہ. You got me here without any fear. You protected me against what all. How warm I felt underneath your 2 lakh ki shawl. Isn't it cute? Like, This is something. شاپنگ پہ نظر رکھی ہوئی ہے آپ کے بیٹے نے. کل میں نے ایکچولی آئی تھنک شال لائک مجھے کسی نے بھیجی ہوئی تھی تو اس کی پی آر کر رہی تھی, تو آہل صاحب. اینڈ میں آپ کو یہ بتاتی ہوں, اوور دا ایئرز یور اسکولڈ ہرٹس می نو مور. لائک میں بہت ڈانٹتی ہوں اپنے بچوں کو. رادر اٹ سیمز لائک جسٹ اندر پارٹ, a part of your amazingness and a part of mine too. Because after all, no matter how many times I'm too tired to make your videos, I'll always be a part of you. Yes, now it's Rabia's turn. Please. رابعہ نہیں, ہم نے اب تو شاعری سننی ہے. مجھے جیشل نے بھی کیا اور عائشہ نے بھی. شاعری سنائی. نہیں مجھے نہیں, بالکل بھی شوق نہیں ہے. بشرا چلے میں ایک اسٹیٹمنٹ دیتی ہوں رابعہ کی طرف سے, بلکہ ہم سب کی طرف سے, کہ مدر از جسٹ لائک اے شیڈ انڈر اے ٹری. مطلب وہ تو ٹھنڈی چھاؤں ہے, سمپل. آپ کی ماں ایک گھر کو گھر ہے, ماں ایک گھنی مطلب اٹس ایوری پارٹ آف اے ڈے. یو سی یور مدر, یو لسن, مطلب آپ ان کی آواز سنتے ہیں تو بس سکون ہے. بس دیٹس واٹ آئی کین سے ان دی اینڈ. اینڈ obviously it's not the end, we are still in the middle of the show. So let's move on towards Yashal Fatma again. یہ بتائیے کہ یو بینگ اے ڈاکٹر, آپ یہ بتائیں کہ بچے کی ڈیولپمنٹ, گرومنگ, اب جیسے یہ ماشاء اللہ ایک مثال ہے, تو آئی وانٹ یو ٹو ریلیٹ ٹو ادر مدرس جو ٹی وی کے اس پار ہماری وہ سہیلیاں بیٹھ کے دیکھ رہی ہیں, جو مائیں ہیں, کہ کس طرح ہم اس کو بیلنس کر سکتے ہیں بچے کی پروفیشنل گرومنگ, اسپیشلی وین فیمیلس کی بات ہوتی ہے, بیٹیوں کی بات ہوتی ہے, کیسے بیلنس کرے, گرومنگ کیسے کرے, ڈیولپمنٹ کیسے کرے, کیا چیزیں مد نظر رکھی جائے اور چیلنجز کو کیسے فیس کرے. یہ ابھی عائشہ نے ایک بہت اچھی بات کی تھی کہ نیپولین جو تھا اس کو میں بھی آلویز آئی کوٹ دیٹ کوٹ, مجھے وہ بڑا پسند ہے کہ تم مجھے پڑھی لکھی مائیں دو, میں تمہیں پڑھی لکھی قوم دوں گا. پڑھی لکھی از ناٹ نیسیسری کہ آپ نے کتابیں ہی پڑھی ہوں, مطلب آپ کے پاس نالج ہو, ہے نا. ایجوکیشن یا ڈگریز نہیں ہوتی ہیں, آپ کے پاس نالج ہو اور آپ ان کو اپلائی کرو اپنے سراؤنڈنگس پر, اپنے بچوں پہ. ٹھیک ہے, آپ نے دیکھنا ہے کہ زمانہ کہاں جا رہا ہے. جیسے ہمارا دور تھا سارا کچھ بہت ڈفرینٹ تھا, سوشل میڈیا نہیں تھا, ٹھیک ہے, ہم لوگوں نے پڑھا, بکس پڑھی, ڈگریز لیں اینڈ دیٹس اٹ. بٹ اب بہت ایڈوانس ہو گئے, بہت کمپٹیشن ہے, بہت کمپیٹیٹرز ہیں بچوں کے. تو آپ نے بچوں کو ویسے ہی گروم کرنا ہے, آپ نے ان کو لے کے آنا ہے کہ جہاں پہ آئی ٹی کا ہے, بچہ جس میں اچھا ہے, جو اسکلز اس میں ہیں, آپ نے یو ہیو ٹو فائنڈ آؤٹ. ماں کا ایک ڈیوٹی ہے, اس نے ہر بچے میں کوئی نہ کوئی کوالٹی ہوتی ہے. مطلب اگر ایک بچہ پوئٹری اچھی کرے اس کا یہ مطلب نہیں کہ دوسرے میں کچھ بھی نہیں ہے, ایسا نہیں ہوتا. ہر بچے میں کوئی نہ کوئی ہڈن ٹیلنٹ ہوتا ہے, یو جسٹ نیڈ ٹو ایکسپلور دیٹ. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ آپ کے بچے میں کیا ٹیلنٹ ہے اور آپ نے اس کو پالش کرنا ہے. بالکل صحیح. اور آپ نے یہ نہیں کرنا کہ اگر ایک بچے کے نمبر کم آ رہے ہیں, مارکس کم آ رہے ہیں, تو اس کا مطلب ہے وہ تو کچھ کر ہی نہیں سکتا. میں سوال کر لوں, آپ ڈاکٹر ہیں, آپ نے یہ تو نہیں سوچا ہوا کہ بیٹی ڈاکٹر ہی ہوگی, یا شادی ڈاکٹر سے کریں گے؟ کیونکہ اکثر یہی ہوتا ہے کہ انجینئرس اور ڈاکٹرز وہ کہتے ہیں ہم انجینئر ہیں, ہم ڈاکٹر ہیں, تو ہم ان کے, اور فیملی میں دیکھا بھی یہی جاتا ہے, بچے بھی زیادہ اس فیلڈ میں جاتے ہیں. اور اکثر پوچھا جائے تو بچے کہتے ہیں اب اماں کی خواہش تھی یا ابو چاہتے تھے, لائک
آپ کی طرف سے ایسی مجھے کوئی لگتا چیز ہے اب ٹوسٹ آ گیا ہے, مطلب اب ایسا نہیں رہتا جیسے اب میں اب ڈاکٹر کہتے ہیں ڈاکٹر نہیں بنانے. اب میں یشل سے یہی کہتی ہوں کہ جو آپ جیسے آپ نے بڑی decide کرنا خوبصورت ہے. بات کی کہ بچوں کے اندر جو ٹیلنٹ ہو اس کو اس فیلڈ میں جانے دینا چاہیے, ان کی مرضی کو دیکھنا میں چاہیے. یشل کو یہی کہتی ہوں کہ آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, اسکول آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, پروفیشن آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, کریئر آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے آگے. مطلب بچے آج کل کے بچے اتنے ایڈوانس ہیں کہ ان کو سب پتا ہوتا ہے کہ ہم کیا کرنا چاہیے اور ہم کیا کر سکتے ہیں. آج مدرس ڈے کے حوالے سے ایک چیز شیئر کروں گی. جی میری بہت ہی عزیز ہیں میری ایک فیملی میں, تو انہوں نے اپنی بیٹی کو زبردستی ڈاکٹر بنایا. ان کی بیٹی نے بعد میں وہی جو بات آپ نے کی کہ گورنمنٹ کا بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے آپ کے اوپر, اس نے ڈاکٹری نہیں کی, اس نے CSS کے ایگزامز دیے اور اس نے کہا کہ مجھے تو ایڈمنسٹریشن میں جانا ہے. ناؤ شی از دیئر. وہاں پہ بھی وہ بے شک کامیاب ہے, لیکن جو اس نے پڑھا وہ اس کے کام نہیں آیا. تو پیرنٹس کی طرف سے وہ اتنا تھا, لیکن جب اس کو موقع ملا اس نے اپنی چوائس کی. ویری نائس. تو یہ چیزیں میرے بہت قریب, چونکہ لوگوں میں یہ چیز میں نے دیکھی, اور یہ چیزوں کو بھی ہمیں بطور مدرس ان چیزوں کو بالکل دیکھنا چاہیے. بھی ایکسپلور کرنا ہے کہ کیا بچہ آپ کا کس میں اچھا ہے, اور آپ نے بچے کو بتانا ہے کہ آپ نے اس میں نہیں, میں نے ڈاکٹر انجینئر نہیں بننا, جس میں آپ کا انٹرسٹ ہے آپ نے اس کو ہی کنٹینیو کرنا ہے. یہ نیڈ آف دا ٹائم ہے, ہمیں بچوں کو یہ بتانے کی ہم کہتے ہیں نا بچوں کو یہ کرنا چاہیے. تو میرا آج کے پروگرام کے توسط سے جو میں کہنا چاہتی ہوں یہ کہ پیرنٹس کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کے بچے کیا چاہتے ہیں. پریشرائز نہیں کرنا چاہیے. بالکل جی, بہت بہت شکریہ. تھینک یو فار بینگ پارٹ آف میری سہیلی اینڈ گیونگ اس موٹیویشن, انسپریشن اینڈ آلسو making us impress, and please keep on making us proud. Yashal Fatma, best of luck for your future endeavors. Thank you so much میری سہیلی کا حصہ بننے کے لیے. بہت بہت شکریہ, بہت سی دعائیں کامیابیوں کے لیے. تھینک یو. مجھے یہ بتائیے نبیلہ حاکم, جب میں آپ سے بات کرتی ہوں, بینگ این آمبرس پرسن, جو ہمارا یہ ادارہ ہے پروٹیکشن اگینسٹ ہراسمنٹ اینڈ اسپیشلی وین وی ٹاک اباؤٹ ویمن اگین, بالکل اس پہ جتنے بھی کیسز آتے ہیں, کبھی ایسا ہوا کہ کوئی واقعہ ہوا ہو ارد گرد لیکن وہ کیس بن کے نہ آیا اور آپ نے بعد میں اس کا نوٹس لیا, اس کو ایکشن میں لے کر آئے ہو, کوئی ایسا واقعہ؟ دیکھیں ہیراسمنٹ کے حوالے سے تو بہت ساری چیزیں آپ نے دیکھا ہوگا, سم ہاؤ آپ کوئی اسٹوری میڈیا پہ بھی دیکھ لیتے ہیں, کبھی نیوز پیپر میں بھی آ جاتا ہے کہ پروٹیسٹ ہوا ہے اور کسی خاتون کے ساتھ یہ کوئی اس طرح کا ہیراسمنٹ کا واقعہ ہوا ہے, لیکن وہ خواتین خود ہم تک اپروچ نہیں کرتی ہیں. ٹھیک ہے, اس میں یہ ہے کہ جب کوئی خود نہ آنا چاہے تو آپ کے لیے اس کے لیے مشکل ہوتا ہے, کیونکہ آپ کو ایک سرٹن اس دائرہ کار کے اندر رہنا پڑتا ہے, قانون کے اندر رہنا پڑتا ہے, جہاں پر آپ کے پاس وہ موٹو پاورز نہیں ہوتی. لیکن انفورسمنٹ آف وومنس پراپرٹی رائٹ ایکٹ کے اندر یہ پاورز جو ہیں امبرس پرسن کو دی گئی, اور یہ جو اس وقت امبرس پرسن کا جو ڈیزگنیشن ہے اس کو آپ یہ بالکل جسٹس ہائی کورٹ کے برابر اس کی پاورز ہیں, اور اس میں کنٹمپٹ پروسیڈنگز بھی ہو سکتی ہیں, سو موٹو ایکشنز بھی لے جا سکتے ہیں کسی بھی اتھارٹی کے اگینسٹ اگر کوئی ایسا انسیڈنٹ ہوتا ہے. تو اس طرح کے واقعات ہوئے. بالکل ایک مزاری فیملی سے ایک بچی تھی, اس کا میں نے اسٹیٹمنٹ ٹی وی پہ دیکھا اور نیوز پیپر میں بھی آیا تھا, تو میں نے اپنے آفس سے پھر ان کو کال کرائی, اور پھر کال کرنے کے بعد ان کو کہا کہ اپلیکیشن فائل کریں, تو پھر میں نے اس طرح سے ان کا کیس جو ہے وہ ٹیک اپ کیا تھا. تو یہ بالکل پروویژنس کہیں کہیں ہوتی ہیں, لیکن ہیراسمنٹ ایٹ ورک پلیس کے اندر یہ سو موٹو پاورز نہیں ہے, لیکن انفورسمنٹ آف وومنس پراپرٹی رائٹ ایکٹ کے اندر امبرس پرسن کو یہ